सांप डसेगा तेरी जान चली जाएगी, बुरा दोस्त डसेगा तेरा ईमान चला जाएगा। अम्मा बाद तहरीक ख़त्म नबूवत में हज़रत मौलाना ज़फ़र अली ख़ान के किरदार के हवाले से हमारे मेहमान मोहतरम मौलाना हाफ़िज़ नसीर अहमद अहरार ने तफ़सीली गुफ्तगू की है। उस पर मज़ीद किसी इजाफ़े की ज़रूरत नहीं है, लेकिन एक दो बातें शिरकत के लिए अर्ज़ कर देता हूँ। मैं अभी वज़ीराबाद से आया हूँ। वज़ीराबाद में भी हज़रत मौलाना ज़फ़र अली ख़ान की याद में तकरीब थी ज़ोहर के बाद, और उस स्कूल में थी जिसमें मौलाना ज़फ़र अली ख़ान पढ़ते रहे। मुझे खुशी हुई कि वज़ीराबाद का वो मिशन स्कूल जिसमें मौलाना ज़फ़र अली ख़ान ने इब्तदाई तालीम हासिल की, उस स्कूल ने अपने पुराने तालिब इल्म को याद किया और उन्होंने तकरीब का अहतमाम किया। वज़ीराबाद की मुंतखब क़यादत वहाँ जमा थी। मैंने भी कुछ बातें की, तो मैंने वहाँ उनसे एक बात अर्ज़ की कि मौलाना ज़फ़र अली ख़ान, एक बात कही जाती है हमारे बारे में कि मौलवी बड़े तंग दिल होते हैं। मैंने कहा मौलाना ज़फ़र अली ख़ान यहाँ से तो गए थे अलीगढ़ ग्रेजुएट बनने के लिए, ग्रेजुएट बने थे, लेकिन उलमा से वास्ता पड़ा तो उन्होंने मौलाना करके वापस भेज दिया। हिंदुस्तान के बड़े मौलानाओं में शुमार होते हैं जो इस्तिलाही तौर पे मौलवी नहीं है। मौलाना मोहम्मद अली जौहर भी, मौलाना शौकत अली भी, मौलाना ज़फ़र अली ख़ान भी बड़े मौलानाओं में हैं। जब भी बड़े मौलाना का नाम लेते हैं बड़े शरीफ की तारीख में, ये दो तीन नाम बहुत बड़े मौलानाओं में आते हैं। मौलाना मोहम्मद अली जौहर भी, मौलाना शौकत अली भी और मौलाना ज़फ़र अली ख़ान भी। लेकिन अगर इस्तिलाहन देखा जाए तो इनमें से कोई भी इस्तिलाहन मौलवी नहीं, किसी मदरसे के फारिग नहीं थे, अलीगढ़ के ग्रेजुएट थे। मैंने उनसे कहा कि असल बात ये हुई है, माहौल इंसान को तश्कील देता, इंसान का जहन मिजाज तश्कील देता है माहौल। मौलाना ज़फ़र अली ख़ान ने जिस ज़माने में ग्रेजुएशन की है अलीगढ़ यूनिवर्सिटी में, तो अलीगढ़ अंगड़ाई ले रहा था। मौलाना नसीर अहमद अहरार ज़िक्र कर रहे थे अलीगढ़ की पहली तालीम का, अंग्रेज़ की वफ़ादारी, लेकिन अब अलीगढ़ अंगड़ाई ले रहा था और अब अलीगढ़ की क़यादत कर रहे थे मौलाना मोहम्मद अली जौहर, मौलाना शौकत अली, हकीम अजमल ख़ान, डॉक्टर अंसारी। आज़ादी का झंडा हाथ में था और अंग्रेज़ के ख़िलाफ़ पूरे बर्रे सग़ीर में गली कूचों में लोग फिर रहे थे। ये तहरीक खिलाफत मौलाना ज़फ़र अली ख़ान की इब्तिदा यहाँ से हुई है, तहरीक खिलाफत से। और तहरीक खिलाफत उसमें तीन चार नाम तो मैंने लिए हैं उनके, मौलाना हसन मोहानी को देख लें, मौलाना अब हबीबुर रहमान जानियों को देख लें, अमीर शरीयत से शाह बुखारी को देख लें, मुफक्कर हरार चौधरी अफजल हक साहब मरहूम को देख लें। एक पूरी टीम तैयार की और मेरा एक तारीख़ के तालिब इल्म के तौर पे तहरीक खिलाफत के बारे में ये तज़किया होता है कि हमारी पहली सियासी तहरीक, जिससे पहले तो हम लड़ते रहे हैं, हमारी पहली सियासी तहरीक जिसको कहते हैं ना, अदब तशद्दुद पर मबनी पहली सियासी तहरीक बर्रे सग़ीर में तहरीक खिलाफत थी, जो कलकत्ता से पेशावर तक पूरे बर्रे सग़ीर में गलियों सड़कों पर हुई। और ये तमाम सियासी तहरीकात की नर्सरी थी। कांग्रेस को भी यहीं से खेप मिली है और मुस्लिम लीग को भी यहीं से खेप मिली है और अहरार को भी यहीं से खेप मिली है, जमीयत उलमा को भी यहीं से खेप मिली है, जमीयत उलमा इस्लाम को भी यहीं से खेप मिली है, खाकसार तहरीक को भी यहीं से खेप मिली है। उसके बाद जितनी भी तहरीकें उठी हैं सबका खमीर यहाँ से था, सबकी नर्सरी ये थी तहरीक खिलाफत। मौलाना ज़फ़र अली ख़ान ने वहाँ से अपनी ज़िंदगी का आगाज़ किया। मैंने एक दफ़ा वो उस बार इतने पुरजोश थे कि चौधरी अफजल हक साहब मरहूम ने लिखा है कि बर्रे सग़ीर किसी भी खित्ते में, किसी इलाके में तहरीक खिलाफत कायम करने में हमें अगर दुश्वारी होती थी तो हम दो आदमी भेजते थे, 2 दिन में बना के आ जाते थे, मौलाना शौकत अली और मौलाना ज़फ़र अली। अल्लाह पाक ने ऐसी सलाहियत दी थी कि लोगों को मिलाकर वहाँ खिलाफत का यूनिट बनाते थे। इनका आगाज़ ये था, मौलाना ज़फ़र अली ख़ान का एक दायरा तहरीक खिलाफत और आगाज़ वही है। उसके बाद उसके इस असरात ही हैं। फिर आज़ादी की तहरीक में वो सफ़े अव्वल के लीडरों में से हैं, शहीदगंज की तहरीक में सफ़े अव्वल के लीडरों में से हैं, ख़त्म नबूवत की तहरीक में वो सफ़े अव्वल के लीडरों में से हैं, तहरीक पाकिस्तान में सफ़े अव्वल के लीडरों में से हैं। उनके पास कलम का हथियार भी था
زبان کا ہتھیار بھی تھا، اپنے وقت کے بڑے شاعروں میں سے تھے، اور صحافت کے تو بابائے صحافت کہلاتے ہیں۔ ابھی مولانا آرار صاحب ذکر کر رہے تھے 3 صحافیوں کا۔ ہمارے یہاں صحافت کا آغاز بھی الہلال، کامریڈ، ذمہ دار۔ اوپر کی سطح کی اردو صحافت الہلال، پبلک سطح کی اردو صحافت ذمہ دار، اور انگریزی صحافت کامریڈ پرچہ تھا مولانا محمد علی جوہر کا، بڑی ٹاپ کی انگریزی ہوتی تھی۔ میں نے ان کے دیکھا ہے کئی مقالات میں کہ انگریز اس کو صرف اس لیے پڑھتے تھے کہ زبان کا معیار اور فصاحت کیسی ہے۔ کامریڈ انگریز افسران پڑھا کرتے تھے کامریڈ کو، اس کی زبان کیسی کمال کی۔ یہ ہوتا ہے، یہ ایک ملتا جلتا ایک واقعہ، تو میں اپنا ذاتی واقعہ بھی عرض کر دوں گا۔ حضرت مولانا سید ابوالحسن ندوی رحمۃ اللہ علیہ عربی کے بہترین خطیب تھے، بہترین شاہ پرواز تھے۔ لندن میں میں نے ان کی ایک تقریب میں عربوں سے خطاب کر رہے تھے، اور ایک بہت بڑے عرب فاضل ڈاکٹر مصری سامنے بیٹھے ہوئے، میرے دوست تھے وہ۔ تو میں نے کہا بھائی تم یہاں کدھر آئے ہوئے؟ اس نے کہا شیخ کی عربی سننے آیا ہوں۔ عرب ہے عرب ہے، اور میں شیخ کی عربی سننے کی، عربی بڑی مزے کی ہوتی ہے، میں وہ سننے آیا ہوں۔ اس وقت مجھے کامریڈ یاد آ گیا، وہ حوالے یاد آئے کہ انگریز افسر کامریڈ منگوایا کر، اگرچہ ان کے خلاف ہوتا تھا لیکن زبان کی چاشنی کی وجہ سے کامریڈ پڑھا کرتے تھے، اور اردو میں پھر مولانا ظفر علی خان۔ میں تفصیل سے بات نہیں کروں گا، میں ان کے مختلف دائرے ذکر کر رہا ہوں۔ میں نے وزیر آباد والوں کا شکریہ ادا کیا کہ یار تم نے مہربانی کی کہ ظفر علی خان کو اس سکول میں یاد کرنے کا اہتمام کیا جس سکول میں وہ تعلیم حاصل کرتے رہے ہیں۔ اور میں یہ بات کہنا چاہتا ہوں، اپنے بڑوں کو یاد رکھنا ہماری ذمہ داری، اپنے بڑوں کو یاد رکھنا چاہیے۔ ہمارا یہ مزاج بنتا جا رہا ہے، نہیں بلکہ بنایا جا رہا ہے۔ ہمارا یہ مزاج بنتا جا رہا ہے، بنایا جا رہا ہے کہ ہم اپنے بڑوں کا نام تو لیتے ہیں، پڑھتے نہیں ہیں۔ ہم مثلا اپنے ماحول کے شیخ الہند کا نام لیں گے، پڑھیں گے نہیں۔ حضرت بدنی کا نام لیں گے، پڑھیں گے نہیں۔ حضرت تھانوی کا نام لیں گے، پڑھیں گے نہیں۔ حضرت شاہ جی کا نام لیں گے، پڑھیں گے نہیں۔ نعرے لگائیں گے، نام بھی لیں گے، نعرے بھی لگائیں گے، جذبات کے اظہار بھی کریں گے، پڑھیں گے نہیں۔ اس دائرے میں سر سید کا نام لیں گے، پڑھیں گے نہیں۔ قائد اعظم کا نام لیں گے، پڑھیں گے نہیں۔ ظفر علی خان کا نام لیں گے، پڑھیں گے نہیں۔ اجمل خان کا نام لیں گے، پڑھیں گے نہیں۔ یہ میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ہمیں اس قسم کی مجالس کا اہتمام کرتے رہنا چاہیے، اپنے بزرگوں کو یاد بھی کرنا چاہیے، اور ان کے ساتھ اپنے تعلق کا اظہار بھی کرنا چاہیے، اور ان کی تعلیمات کو زندہ بھی رکھنا چاہیے، ان کو پڑھنا بھی چاہیے، تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ انہوں نے اپنے دور میں کیسے مسائل کا سامنا کیا تھا۔ اس سے سبق بھی ملتا ہے، حوصلہ بھی ملتا ہے۔ آج ہمیں 2 ہی باتوں کی سب سے زیادہ ضرورت ہے، سبق کی اور حوصلے کی۔ اللہ پاک ان مجالس کو قبول فرمائے، عالمی مجلس حافظ خدمت کو اللہ پاک جزائے خیر دیں، اور ہم سب کو کہیں سنی باتیں جو ہیں ان میں سے جو صحیح باتیں اللہ پاک ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہم صلی ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ لیکن ہم سب کی حاضری قبول فرما، حضرت مولانا ظفر علی خان صاحب کے درجات جنت میں بلند سے بلند تر فرما۔ مولا کریم، ہم جو کچھ ہم نے باتیں کی ہیں، جو باتیں صحیح عمل کی توفیق عطا فرما، کوئی بات غلط ہوگی اصلاح کی توفیق عطا فرما۔ ہمیں اپنے بزرگوں کو یاد رکھنے کی توفیق دے، اپنے بزرگوں کی روایات کو زندہ کرنے کی توفیق دے، اپنے بزرگوں کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ واصحابہ واتباعہ اجمعین برحمتہ۔